सुती सिज हुयास मूंखे आ उथारियो जिन्हनि जॻायोसि आन जीअंसि उन रे। कराची टीवीअ तरफ़ां समूरनि ॾिसंदड़नि खे ज़ुल्फ़िकार राजपर की तरफा सलाम। और कराची टीवी जो है वो आपको पता है कि उसमें ज़्यादातर मैं अदब, लिटरेचर इसको इस पे ज़्यादा प्रोग्राम करता हूँ, क्योंकि जो आदमी लिखता है, जो आदमी पढ़ता है, वो समझे कि बहुत एक नया नस्ल है होती जा रही है हमारे यहाँ। हमारी सहाफ़त की दुनिया में तो एक कहत है, किताब लिखने वालों की, किताब पढ़ने वालों की, अखबार पढ़ने वालों की, अखबारी एडिटोरियल पढ़ने वाले लोग बहुत कहते हैं। तो प्रेस क्लब कराची के अंदर मैं सबीन आगा को देखता था, तो मुझे पता नहीं था कि इसके दिल में कोई तूफ़ान है लिखने का, पढ़ने का। मतलब कि रूटीन एक जर्नलिस्ट हैं। तो जब मैंने किताब पढ़ी कराची एक नहीं कई हूँ, तो फिर मैंने सोचा कि ऐसे लोगों से तो बात करनी चाहिए। और दूसरी जो हमारी ख़वातीन हैं, दूसरे जो हमारे मेल जर्नलिस्ट हैं, उनको एक उत्साह मिलना चाहिए, उनको एक ताकत मिलनी चाहिए कि सिर्फ़ ये नहीं कि आप रिपोर्टिंग करें, क्योंकि जो सहाफ़ी लिखता नहीं, पढ़ता नहीं, अदब और सहाफ़त के दरमियान एक संगम उसका नहीं है, तो वो ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। सबीन आगा, आपकी बहुत मेहरबानी, आपने टाइम दिया। आपकी ये मैंने किताब पढ़ी कराची एक नहीं कई हूँ, तो मुझे इसका जो आपका शुरू से जो ये इब्तिदाई है, इसने मुझे बड़ा मुतासर किया सबसे। और इसमें जो आपने एक संदूची रखी है, फिर उसमें अपने आप यादें की हैं, फिर एक लिखारी बन गई, और उसके अलावा आप जर्नलिज्म भी की है, नेशनल ज्योग्राफिक चैनल में भी काम किया है, BBC उर्दू सर्विस में भी काम किया है। तो आप मुझे बताएं कि ये आपके दिल में जो लिखने पढ़ने का जो अदब की तरफ तूफ़ान था, ये मतलब कि इतना खामोश क्यों लगता था? किताब के बाद ये ज़्यादा आ गया है। बहुत शुक्रिया इनवाइट करने का ज़ुल्फ़िकार साहब, और आपने इतने बड़े बड़े मेरे लिए अल्फाज इस्तेमाल किए, मेरे लिए एज़ाज़ की बात है। और आपने कहा कि तुम्हारे दिल में एक तूफ़ान था, तो तूफ़ान तो मेरे वालिद साहब मुझे कहा करते थे। अच्छा। और वो इसलिए कहा करते थे कि मेरी वालदा से कहते थे कि आपको पता है ना, जनूबी एशिया में और जो हमारी देसी माएँ होती हैं, वो बच्चों के हवाले से उनका एक मखसूस किस्म का जो है वो सोच होती है, तो उनकी भी यही सोच थी। तो मेरे वालिद साहब कहते थे कि ये हरिकेन है, अंग्रेज़ी में कहते थे, जिसे उर्दू में तूफ़ान कहते हैं, इसको अगर रोका तो रास्ते में हरिकेन क्या करता है, आने वाली तमाम चीज़ों को जो है वो हटा देता है। अगर इसका रास्ता नहीं रोकेंगे तो ये अपना रास्ता खुद बनाएगी। तो जो आपने ये इब्तिदाइया का ज़िक्र किया, इस इब्तिदाइया में ही मैंने आपकी बात का जवाब दिया हुआ है कि ये जो तूफ़ान था मेरे दिल में, जो मेरी यादें हैं सहाफ़ी के तौर पे, और कराची में जो मेरे एज़ एक कराची, मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कराची वासी इसके लिए, उस हैसियत से जो मेरी यादें थीं वो मैं नहीं लिखूँगी। इस कहानी को, मैं अपनी कहानी को, इस ताल्लुक़ को कराची के साथ मैं नहीं लिखूँगी तो फिर कौन लिखेगा? तो इसीलिए जब भी मैं, जैसे अभी आपसे मेरी मुलाकात मैं जानती थी, जैसे आप मेरे बारे में जानते हैं, अब आपसे भी मैंने जब मुलाकात की है, आपसे जितनी गुफ्तगू हुई है वो एक कागज़ के ऊपर दर्ज हो गई है और वो उसी संदूकचे में मौजूद है। वाह, एक दिन हम भी उस संदूकचे बांध करके आएंगे। अच्छा, ये मुझे आपने कराची को माँ कहा है, ठीक है ना? वो सबसे अच्छी बात है कि आपने कहा कि आपने जो ख्वाब देखे वो आपने अंग्रेज़ी में नहीं देखे, उर्दू में देखे, जो पब्लिक की ज़बान है। तो ये बात बहुत अच्छी थी। अच्छा, तो कराची के अलावा आपने लाहौर जैसे इस्लामाबाद, उधर आपका आना जाना नहीं हुआ? उधर ऐसी कोई चीज़ नहीं थी जिसने आपको मुतासर किया हो ज़्यादा? रहना ज़रूरी होता है ज़ुल्फ़िकार साहब। मैंने पूरी अपनी ज़िंदगी इस किताब में भी लिखा है कि जो मेरी ब्रॉटअप है मेरा है वो यहाँ पर हुआ। पैदा नहीं हुई मैं हैदराबाद में हुई, लेकिन फ़ौरन बाद यहाँ आ गए थे। तो काम भी यहीं किया, ज़िंदगी भी यहीं गुजारी, और तमाम जो खुशियाँ थीं, तमाम जो गम थे, तमाम जो रास्ते बने मेरे लिए या रास्ते रोके गए, वो सब यहाँ थे। तो जो ताल्लुक़ कराची से है, हर जगह काम किया, लाहौर में काम किया, इस्लामाबाद में एक
साल में रही। सिंध के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में ने काम किया, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मेरी बीट रही थी। और इत्तेफाक की बात है कि इस वक्त कराची प्रेस क्लब के जो सेक्रेटरी हैं असलम खान साहब, वो मेरे साथ काफ़ी फील्ड में हम लोग काम करते थे एक साथ। उनका एक जुमला है मेरे बारे में, मैं इतना लड़काना बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की वतन वापसी के बाद जाया आया करती थी उनको कवर करने। और फिर जब उनका कत्ल हुआ तो उसके बाद भी कि वो बाकायदा मेरे लिए कहा करते थे कि सबीन जो है वो कराची की नहीं, लाड़काना की एजाज़ी, कराची की एजाज़ी रिपोर्टर है, लाड़काना की बाकायदा रिपोर्टर है। काम बहुत किया, लेकिन जो ताल्लुक़ मेरा बना वो अपने शहर से ही बना। क्योंकि आपने लिखा है कि आप उसकी गलियों में घूमी। माँ तो मेरी एक ही है, एक ही माँ तो एक होती है ना, ज़ाहिर है। ये बड़ी अच्छी, क्योंकि इस बात आपने जो लिखा है ये मोहब्बत नामा है। हाँ, मोहब्बत नामा है कराची अम्मा। और जो पहला है वो शुरू ही अम्मा जो है वो किताब में जो सबसे पहला है वो शहर के नाम मोहब्बत नामा है, और वो है माँ के नाम। ये तो मैंने सारी इसमें पढ़ा है, और मुझे तो मैंने आपको पहले मुझे बताया तो बड़ा अच्छा लगा। बीच में भी आपके बहुत उसमें डाला। अच्छा, ये मुझे आप बताएं कि जो आदमी, जो भी राइटर है, मेल हो फीमेल हो, बच्चा हो, स्टूडेंट हो, कोई भी हो, तो लिखने से पहले कई लोगों को पढ़ता है, लिटरेचर को पढ़ता है, शायरी को पढ़ता है, नावल पढ़ता है, अफसाना पढ़ता है, ड्रामे देखता है, फिल्में देखता है। तो इस किताब से लिखने से पहले आपने किन किन को ज़्यादा पढ़ा, या कौन से राइटर थे जिनको आपने करीब से पढ़ा? इसका जवाब मैं आपको ये दूंगी कि सिर्फ राइटर बनने के लिए नहीं, मैं जो सहाफ़ी बनी थी वो सहाफ़त की दुनिया की सब बहुत बड़ी जो है, बहुत बड़ा नाम है, बहुत बड़ी हस्ती हैं, ओरियाना फ्लासी जो इटालियन जर्नलिस्ट थी, वो मेरी जो है वो इंस्पिरेशन थी। और उन्हीं की इंटरव्यू विद हिस्ट्री जब मैंने पढ़ी, और फिर इस किताब में भी उसका जिक्र है, जो चैप्टर है मेरा 92 की फ़ोन कॉल, उसके अंदर वो 92 की फ़ोन कॉल में ये तस्करा मौजूद है कि कैसे उस किताब ने क्रिश्चियन आमनपोर की बाल्कन्स में जो जंग हुई थी कोसोवो और बोस्निया के दरमियान, उसने ही मेरे लिए ये रास्ता जो है लिखने पढ़ने का, सहाफ़ी बनने का, बैनुल अक़वामी ताल्लुकात से जुड़ने का खोला था। तो मैंने ओरियाना फ्लासी को बहुत जो है उनकी उस किताब से मेरी इंस्पिरेशन आई है। फिर मैंने पॉलो कोएल्हो को बहुत पढ़ा। मैंने जैसे कहा ना, मैं अंग्रेज़ी में ख्वाब देखा करती, तो मैं किताब भी अंग्रेज़ी की ही पढ़ा करती थी। तो पॉलो कोएल्हो को मैंने बहुत पढ़ा है, उसकी तमाम जो सीरीज़ थी वो शुरू में वो मैंने पढ़ी। फिर मैं इंग्लिश जो क्लासिक लिटरेचर है, जिसमें आपके जेन ऑस्टन की तमाम जो 6 सीरीज़ हैं, जिसमें प्राइड एंड प्रेजुडिस है, सेंस एंड सेंसिबिलिटी है, जो 6 सीरीज़ हैं उसकी 6 किताबों की शुरू की, वो मैंने पूरी पढ़ी हैं। फिर मैंने जिन्नाया को बहुत पढ़ा है। तो अंग्रेज़ी लिटरेचर में मैंने बहुत। फिर जब मैं उर्दू की तरफ मैंने पढ़ना लिखना शुरू किया, तो उसमें मैं जो है इस बात का एतराफ़ करती हूँ कि मैंने उर्दू में इतना ज़्यादा नहीं पढ़ा था, मगर इस किताब को मैंने लिखना शुरू ज़रूर कर दिया था। लेकिन उसके साथ ही शुरू में मैंने उसामा सिद्दीक़ साहब की किताब थी ग़ुरूब शहर का वक्त, और वो है लाहौर शहर के ज़वाल के बारे में। वो किताब मैंने पढ़ी थी। वो कोई 550 पौने 600 पेज की वो किताब है, और आप यकीन कीजिए मुझे ऐसे लग रहा था कि जैसे वो मेरे जहन में वो बैठे हुए हैं, और जो कुछ मैं बोलना चाहती वो उस किताब में मौजूद है। अच्छा, आपने पाकिस्तान में या हमारे सिंध में भी कई अफसानेगार ख़वातीन हैं, तो उनको आपने पर कुछ लोग पढ़ा कोई से? नहीं, मैंने उनको जो है, मैंने आपसे एतराफ़ किया कि मैंने उर्दू में या इस ज़बान में ज़्यादा जो है वो नहीं पढ़ा है, लेकिन मैं अब कर रही हूँ। अच्छा, इंडियन में नहीं पढ़ा? हाँ, अब मैं पढ़ना उसको स्टार्ट कर रही हूँ जी। अच्छा, ये जिस तरह मैंने आपकी किताब पढ़ी, तो उसमें एक तो उसकी उर्दू जो है थोड़ी मुख्तलिफ भी है, ठीक है, थोड़ी वो जो आम ज़बान फाम है वो मतलब मुझे बहुत कम लगा है। और दूसरी बात ये कि इसमें डाला ये चीज़ें इस तरह ज़बरदस्त थी, तो आप मैंने सोचा कि आपके जहन में कि बहुत तकनीक सराहत है, मगर ज़बान का जो मसला है, तो ज़बान जो है इसमें आपकी उर्दू ज़बान है वो आम फहम नहीं है, तो उसकी क्या हो जाए? आम फहम मतलब यानी कॉन्वर्सेशनल ज़बान नहीं है जो हम रोज़ की गुफ्तगू करते हैं। लिखने की मैं ये ज़ाती राय में जुल्फ़िकार साहब, जो लिखने की ज़बान होती है वो अलग होती है,
میرے لیے، اور جس میں ہم عام گفت و شنید کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، وہ الگ ہوتی ہے. کیا جیسے مثال کے طور پر اگر کوئی ایک خیال ہے تو جب ہم لکھ رہے ہوتے ہیں تو اس خیال کو ہم، آپ نے دیکھا ہوگا وہ خیال تقریباً 3 پیجز کے اوپر ہوتا ہے، جبکہ وہ ہوتا صرف ایک ہی خیال ہے. تو ایک ہی خیال ہے کراچی، لیکن 224 پیجز کے اوپر ہم اس کو لے کر چلے گئے ہیں. تو جب ہم گفتگو کریں گے تو 224 دن نہیں لگائیں گے، لیکن جب ہم لکھیں گے تو 224 پیجز میں لکھیں گے. عام فہم زبان میرے حساب سے جس طرح کی لینگویج میں نے اس میں استعمال کی ہے، میں چاہ رہی تھی کہ میں جو ہے محنت کر کے، اور چونکہ میری اپنی مادری زبان یہ نہیں ہے، لیکن میں جب بھی اس کو لکھتی ہوں تو یہی الفاظ میرے ذہن میں آتے ہیں. جب میں آپ سے ایسی گفتگو کروں گی یہ زبان میں پہ میری نہیں آئیں گے، لیکن جب میرا یکسوئی کے ساتھ میں بیٹھوں گی تو پہلا لفظ ہی جو ہے وہ آپ جو کہہ رہے ہیں نا عام فہم نہ ہونا، وہ جو ہے وہ عام فہم زبان میں نہیں آئے گا. جیسے میں نے فون کال کے لیے اور ٹیلی فون کے لیے میں نے کہا ٹیلی فون تو ہر کوئی استعمال کرتا ہے نا، اور ہے بھی انگریزی کا لفظ، تو اردو میں ٹھیک ہے ہم استعمال کرتے ہیں بات چیت میں، لیکن اگر میں اسے اعلیٰ گفت و شنید لکھوں گی تو ذرا پڑھنے والے کو بھی مزہ آئے گا. تو اس طرح کر کے جو ہے وہ میرے ذہن میں آیا پہلے. اچھا، مجھے تو اس سے محسوس ہوا کہ جس طرح آپ نے ایک ناول لکھا ہے، یا ناول کے اندر جو ایک مرکزی خیال ہے، یا جو آپ نے لینگویج استعمال کی ہے بالکل ایک کلاسیکل لٹریچر والی زبان، تو مجھے تو ایسا لگتا ہے جیسے آپ نے اردو لٹریچر پر آپ نے بہت پڑھا ہے. تو ایم اے آپ نے کس میں کیا، ماسٹر ڈگری آپ نے کس میں کی؟ بین الاقوامی تعلقات. اچھا، تو یہ اس طرح کی پھر وہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے ذہن میں اس طرح کی ایک ہوتا تھا کہ الہام ہوتا ہے نا؟ پتہ نہیں اس کو الہام کہیں گے کیا کہیں مجھے تو نہیں پتا. میرے والد صاحب بھی، میں آپ کو بات بتا رہی ہوں، یہ 1998 کی 1998 کی یہ بات ہے، اور نہیں 1999 کی بات ہے. چھوٹی موٹی میں ایسی جابز جو ہے وہ میں لے لیا کرتی تھی، پڑھائی میری ختم ہوئی تھی اسی وقت. تو اس میں ایک جاب تھی میری اردو ٹرانسلیشن کی نا، کہ ایک میگزین تھا، اور وہ پہلے ایک انگریزی کا میگزین نکالتے تھے، اسی میں سے ترجمہ کر کے وہ چاہ رہے تھے کہ اردو کا نکالیں. تو میں نے ترجمے کرنے خود سے گھر میں بیٹھ کے شروع کر دیا. میرے والد صاحب نے کہا کہ انفارمیشن ڈپارٹمنٹ میں ہوتے تھے، ان کے پاس ٹرانسلیٹرز بیٹھے ہوتے تھے، انہوں نے کہا اگر بہت زیادہ فیل ہو تو کچھ کام مجھے دے دینا، میں کروا کے لے آؤں گا. میں نے کہا ٹھیک ہے. تو آپ سمجھیں اس کا 80% کام تو میں نے کیا، تو 10 to 20% جب میں نے دیا ان کو اور وہ کروا کے واپس ان کو، وہ جو تم نے کیا وہ پڑھاؤ. میں نے وہ اس میں کہیں غلطیاں نہ ہوں میں ٹھیک کروں. تو میں نے جب ان کو پڑھایا تو ایگزیکٹلی انہوں نے یہی کہا کہ یہ اردو جو ہے یہ کہاں سے، وہ تو میں اس وقت میں نے پڑھائی ختم کی تھی. پتہ نہیں بس یہ آتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں، ہم اخبار پہلے پڑھا کرتے تھے، اور ٹی وی پہ جو ہمارے ڈرامے ہوا کرتے تھے وہ کیا لینگویج ان کی ہوتی تھی، جو پاکستان ٹیلی ویژن کی، وہ خالص اردو میں گفتگو کیا کرتے تھے. تو ہو سکتا ہے شاید یہ کنیکشن وہاں سے آیا ہو. منٹو شوکت صدیقی. جی بالکل بالکل. آپ تعلیم بالغاں کی جو وہ لینگویج اس میں استعمال کرتے تھے، وہ ساتھ ساتھ آپ کو زبان بھی سکھاتے تھے. بہت ہی شستہ اور بڑی ہی خالص اردو میں گفتگو ہوتی تھی. اچھا، یہ تو آپ کا ہوا لٹریچر. جرنلزم میں جو آپ نے مطلب کہ نیشنل جغرافی میں کام کیا ہے، BBC اردو میں کام کیا ہے، آپ نے لیاری کی رپورٹنگ بھی کی ہے، اور بے نظیر بھٹو کے علاقے کی رپورٹنگ کی. تو کیا سمجھتے ہیں کہ ان پہ آپ لکھیں گی وہ جو آپ کو تجربات ملے؟ جی کافی سے زیادہ جو ہے میں نے اس کتاب میں ان تمام تجربات کا، لیاری کا بھی ہے، بے نظیر بھٹو کے ساتھ جو میرا پورا ٹائم تھا، جو 77 اعضاء ہے، وہ بیسکلی سارے کا سارا ہی آپ سمجھیں کہ جو ہے وہ بے نظیر بھٹو کی آمد سے شروع ہوتا ہے. پھر وہ ان کے فیونرل ہے، اس کے اندر جو ٹائم میں نے ان کے ساتھ گزارا، جو پرسنل جس طرح کی ان کی میرے ساتھ وہ ہو گئی تھی، وہ یاد رکھتی تھیں لوگوں کو، کسی کو ایک ہی دفعہ دیکھتی تھی تو یاد، وہ ساری چیزیں اس کے اندر میں نے لکھی ہیں. جو کچھ نہیں لکھا ہے، ہاں بالکل
وہ ضرور جو ہے وہ لکھوں گی. یہ میں آپ کو بتاتی چلوں آپ کی توسط سے کہ اس کا جو انگریزی میں ترجمہ ہے اس پر بھی میں کام کر رہی ہوں اس کتاب کی, تاکہ یہ انگریزی میں بھی جو ہے وہ باہر بھی پبلش ہو سکے. نیشنل جیوگرافک چینل میں آپ نے کس بیٹ پہ زیادہ کام کیا ہے؟ نیشنل جیوگرافک چینل میں بیسکلی میں نے ایز اے فلم میکر کام کیا تھا, فیلڈ پروڈیوسر کے طور پر, اور وہ پروجیکٹ تھا میرا, وہ ملٹی کنٹری پروجیکٹ تھا میری ٹائم سیکیورٹی کے حوالے سے. فلم کا نام تھا لالیس اوشنز. اس کے 6 ایپیسوڈز تھے, اس میں سے جو 5واں ایپیسوڈ تھا وہ پاکستان میں انہوں نے شوٹ کرنا تھا, بلوچستان میں. تو میری ٹائم کرائم میں 2-3 چیزیں ہوتی ہیں. فوکس تھا ڈرگ پیڈلنگ, ڈرگ اسمگلنگ میں. تو بلوچستان میں اوبویسلی ان کے جو وہ تو ظاہر فارنرز تھے, دے ور امریکنز اینڈ برٹش, تو ان کو ظاہر ہے NOC کا بلوچستان میں ایشو. تو میں نے بلوچستان میں جا کے, تو انہوں نے اس فلم میں, آپ کو میں بھی نظر آؤں گی, انہوں نے شوٹ بھی کیا ہے اس فلم میں مجھے. وہ ڈرگ پیڈلر کے جو ہے وہ ہمیں اس کے اوپر فوکس کرنا تھا. تو میری ٹائم کرائم کے اوپر. آپ نے IR میں کیا, تو پھر آپ جرنلزم کی طرف, لٹریچر کی طرف کس طرح آپ کا آنا ہوا؟ IR پہ ہوتے تو آپ تو کسی فارن سروس میں ہوتی. یہی تھا ارادہ, یہی تھا, کیونکہ جیسے کتاب میں درج ہے اس کے کہ یہ میری جو ہے نا ایک وہاں بیس بننا شروع ہو گئی تھی. IR میں نے لیا اسی لیے تھا کیونکہ میں فارن سروس میں یا یونائٹڈ نیشنز جو ہے اس کو میں جوائن کرنا چاہتی تھی. بٹ اتفاق کی بات ہے کہ شروع میں ہی مجھے جو ہے وہ ذکر بھی ہے اس کے اندر. ستار حبیب صاحب کی آرگنائزیشن تھی ٹیلی ویژن نیوز نیٹ ورک, وہاں پہ مجھے جاب ملی اور انہوں نے مجھے رائٹرز TV ان کا کلائنٹ تھا, تو اس کی جو رپورٹنگ تھی انہوں نے وہ میرے حوالے کی. اور اسی طرح مجھے ڈینیل پرل جو ہے میرا پہلا کرائم رپورٹنگ کا جو اسائنمنٹ تھا وہ تھا. تو یہ بس خود بخود بن گئی. اچھا, صحافت اور ادب کا سنگم ہے, میں تو کتنے حد تک سنگم ہے, یا ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے؟ نہیں, میں تو صحافت, سیاست اور ادب میں سمجھتی ہوں بالکل جیسی بے ادب صحافت اب ہو رہی ہے, تو ادب کا جو ہے بہت ضرورت ہے کہ ادب ہونا چاہیے اس کے اندر. کیونکہ دیکھیے زبان, خیالات, کس طرح ہم نے جو ہے وہ ایک کہانی بنانی ہوتی ہے. یہ کہانی تو اصلی ہوتی ہے, لیکن اس اصلی کہانی کو ہم کور کیسے کرتے ہیں. اور ادب کے ذریعے ہمیں جو انسانی احساسات ہوتے ہیں ان تک جو ہے وہ رسائی مختلف پرسپیکٹیو سے ملتی رہتی ہے. تو میرا اور آپ کا بھی یہی کام ہے صحافت میں کہ ہم جب لوگوں کی کہانیاں, ہر شخص ایک کہانی ہے, میں بھی ایک نہیں کئی کہانیاں, یہی اس کتاب کا بھی جو ہے وہ مقصد ہے کہ ہم سب ایک نہیں کئی ہیں, پلورل ہیں ہم لوگ. میں تو اپنے آپ کو پلورلی سمجھتی ہوں. تو وہ کہانی ہم جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے کنیکٹ کر کے, محسوس کر کے اسے ہم کور کر سکتے ہیں. اچھا, اس کے بعد کوئی اور آپ کا کتاب آنے یا لکھنے کچھ چیز لکھی ہے, ناول یا افسانہ؟ نہیں, اس کے ایک تو انگریزی پہ کام ہو رہا ہے, اور میرے ایک اور جو ہے 2 اور آئیڈیاز ہیں جن کے اوپر میں نے کام شروع کیا ہے. وہ ہے سفر نامے ہیں میرے, جو باہر ملکوں کے سفر نامے ہیں وہ, اور ایک ہے میرا آئیڈیا جو میں فلم بھی جس کے اوپر جو ہے میں بنا رہی ہوں, ارادہ ہے میرا, اس کی ریسرچ میں نے سٹارٹ کر لی ہے. وہ ہے ہم کیسے تھے. یہ پاکستان, بھارت اور بنگلہ دیش میں جو لوگ رہتے ہیں, ہم لوگ جو تھے, کیا ہم ایسے ہی تھے نفرت کے بھرے ہوئے, ایک دوسرے سے اتنے جو ہے وہ زہر آلود, یا ہم ایک دوسرے سے محبت کرنے والے تھے. تو جو میں نے ریسرچ کی ہے وہ تو کہتی ہے کہ ہم ایسے نہیں تھے. تو اس کا نام بھی یہی ہے فلم کا, ہم کیسے تھے. تو وہی میں ایک کتاب کی شکل میں بھی اس کو جو ہے وہ ترتیب دے رہی ہوں. میں آپ سے ایک آخری چیز پوچھنا چاہتا ہوں کہ رائٹر جو حساب ہوتا ہے, تو رائٹر کو دوسری چیزوں, تو موسیقی یا شاعری میں ہے کوئی آپ کا دلچسپی؟ موسیقی سنتی ہیں؟ موسیقی سے تو مجھے بہت لگاؤ ہے. شاعری جو ہے وہ میں نے اتنی پڑھی نہیں ہے. موسیقی کس کو بتا سکتے ہیں؟ موسیقی میں زیادہ تر, جیسے میں نے کہا, خواب بھی انگریزی میں دیکھتی تھی, تو میں انگریزی موسیقی, مجھے خاص طور پر جو ہارڈ میٹل, ہارڈ راک میوزک تھا وہ بہت پسند ہوا کرتا تھا, اب بھی بہت پسند ہے. اردو میں جو ہے, جیسے ہم جب اپنے خطے میں آتے ہیں تو مجھے جگجیت اور چترا جی, ان کی جو غزلیں ہیں
وہ مجھے بہت پسند کرتی ہیں. وہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ مجھے کنیکٹ کرتی ہیں. اور جو سندھی میوزک ہے جو ہماری اپنی پہچان ہے وہ چونکہ زبان میں بڑی شرمندہ ہوں, مجھے سندھی زبان اتنی فلوئنٹ میری نہیں ہے اور میں نے کوئی کوشش بھی نہیں کی اسے سیکھنے کی, جو کہ میری کوتاہی ہے. وہ مجھے بڑی کنیکٹ کرتی ہے, خاص طور پر علن فقیر صاحب کے جو پرانے وہ فیوژن والے نہیں, جو اصلی گانے ہیں ان کے, جس میں وہ اپنے اصلی جو ہے انسٹرومنٹس, ہاں جی بالکل, تو وہ بڑی اچھی لگتی ہے, وہ کنیکٹ کرتی ہے یہاں. سبین آیا آپ تو بہت مہربانی. ہماری یہ چینل میں تو مختصر باتیں ہوتی ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا. یہ ہمارے اوپر جو پڑھنے والے لوگ ہیں ان کے لیے ایک اچھی خوشخبری ہے. पंहिंजो कराची टीवीअ तरफ़ां हे तव्हां जेके ॻाल्हियूं ॿुधियूं उन ते पंहिंजो रायो ॾींदा ऐं अदब लिटरेचर शायरी जो भी चीज़ें हैं ना उनको हमें साफ़ियों को भी पढ़ना चाहिए. साफ़ियों को ज़्यादा टच होना चाहिए. तो हम देखते हैं हम क्राइम रिपोर्टिंग में हर चीज़ में हमारे यहाँ तो बहुत कहानियाँ हैं ना, उसको हमें लिखना चाहिए. तव्हांजी महिरबानी.